व्हाट्सअप पीपल, कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं? इट्स मी हुसैन, यू आर वाचिंग HD रेट्स। वेलकम बैक टू द चैनल। उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे, खैर खैरियत से होंगे, इंजॉय कर रहे होंगे। और आज जिस टाइटल पे, जिस वीडियो पे रिएक्ट करने वाले हैं, उसका टाइटल है तुम शाम आना बाबा। पंजाबी में ये नोहा है, द वन एंड ओनली नदीम सरवर साहब। इसी साल, यानी आप कह लें आज से 4 से 5 दिन पहले ये नोहा रिलीज़ हुए और हम आपकी खिदमत में ले आए क्योंकि हमें आई थी रिक्वेस्ट। तो हमने कहा कि जो आशूरा से रिलेटेड रिक्वेस्ट हैं वो प्रायोरिटी में जो है करनी चाहिए। ठीक है, 2-4 वीडियोस आगे पीछे हो जाती हैं, करंट अफेयर्स का कुछ मामला आगे पीछे वैसे भी हम रहते ही हैं उनमें, बट थोड़ा आगे और हो जाता है तो कोई इशू नहीं है। तो ये सुनते हैं इस नोहे को। और जिस वक्त मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ आज आशूरा का दिन है, तो आपको ये वीडियो डेफिनेटली 12 मुहर्रम यानी 19 तारीख को मिलेगी। बट कोई बात नहीं, हमने उन्हें कहा था थर्सडे फ्राइडे, तो हम ले आए। तो जी स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। आई होप सो आपको पसंद आएगा। और क्यों ना आए जी, इमाम हुसैन से रिलेटेड है। शुरू करते हैं। 3, 2, 1 रॉयल रिकॉर्ड्स प्रेजेंट्स नदीम सरवर। 25-26 साल हो गए जी नदीम सरवर साहब को सुनते हुए। छोटा सा होता था मैं। है सकीना है मासूमा, है सकीना इमाम हुसैन की बेटी थी छोटी। मैं कर बला नहीं आ सकती बाबा, इनकी शहादत तुम शाम आना बाबा, तुम शाम आना बाबा। मैं कर बला नहीं आ सकती बाबा। अच्छा, अगर कोई लाई है तो ये रेड और ग्रीन धागे में ये क्या होता है, टिक्की सी होती है, बताइए। मुझको रास नहीं, अब जीने की कोई आस नहीं, बेचैन हूँ तुम जो पास नहीं, बेचैन हूँ तुम जो पास नहीं, बेचैन हूँ तुम जो पास नहीं, नहीं तुमको हाल सुना सकती बाबा, बाबा तुम शाम आना बाबा, तुम शाम आना बाबा। अब मिलने अपनी बेटी से, अब मिलने अपनी बेटी से, जिंदान आना बाबा, तुम शाम आना बाबा। सकीना है मासूमा, सकीना है मासूमा। मैं कम सिन सैयद ज़ादियाँ, तेरी बाबा मैं शहज़ादियाँ, तेरे बाद में बाबा रुल गईया, तेरे बाद में बाबा रुल गईया, तेरे बाद में बाबा रुल गईया। मैं मिट्टियाँ दे नहीं सो सकती बाबा, बाबा तुम शाम आना बाबा, तुम शाम आना बाबा। सकीना है मासूमा, सकीना है मासूमा। मैं कर बला नहीं आ सकती बाबा, बाबा तुम शाम आना बाबा, तुम शाम आना बाबा। बाबा अब्बास नहीं, अकबर भी नहीं,
और पास मेरा असगर भी नहीं, वाक़या करबला परदेस है अपना घर भी नहीं, क्या आप सुने ना रूह कांप परदेस है रही अपना घर भी नहीं, परदेस है अपना घर भी नहीं, नहीं दिल अपना बहला सकती बाबा, बाबा वो मंजर देखा होगा तुम क्या हालत है। अब फिर पैदल सफर करवाना अपनी बेटी से बाजार बाजार अब मिलने अपनी बेटी से जिंदा लाना बाबा, तुम शाम आना बाबा, सकीना है मासूम, तसव्वुर बनाने की कोशिश की सकीना है मासूमा, बड़े मुश्किल सफर निभाए हैं, हर मोड़ पे पत्थर खाए हैं, बेजुर्म तमाचे खाए हैं, बेजुर्म तमाचे खाए हैं, बेजुर्म तमाचे खाए हैं, नई जख्म तुम्हें दिखला सकती बाबा, बाबा तुम शाम आना बाबा, तुम शाम आना बाबा, सकीना है मासूमा, सकीना है मासूमा, मैं घर को बना नहीं आ सकती बाबा, बाबा तुम शाम आना बाबा, तुम शाम आना बाबा, मेरा कुन बाए सारा कैदी, बाकिर सज्जाद भिरा कैदी, मैं आप भी हाँ बाबा कैदी, मैं आप भी हाँ बाबा कैदी, छोटी सी बच्ची आप भी हाथों में हाँ जंजीरें बाबा कैदी, मैं रस्सियाँ नहीं खुल बर्बरियत का आलम देखिए। सकती बाबा, बाबा तुम शाम आना बाबा, तुम शाम आना बाबा, अब मिलने अपनी बेटी से, अब मिलने अपनी बेटी से जिंदा लाना बाबा, तुम शाम आना बाबा, सकीना है मासूमा, सकीना है मासूमा, मैं जब से आपसे बिछड़ी हूँ, बस आपकी याद में रोती हूँ, दिन रात सदाएं देती हूँ, दिन रात सदाएं देती हूँ, दिन रात सदाएं देती हूँ, मैं आपके बिन नहीं रह सकती बाबा, बाबा तुम शाम आना बाबा, तुम शाम आना बाबा, सकीना है मासूमा, सकीना है मासूमा, सकीना है मासूमा, सकीना है मासूमा, तुम शाम आना बाबा। कलाम आपने सुन लिया जी। और बात यह है कि उन लोगों की बर्बरियत का आलम क्या होगा कि रवायतों में आता है 22,000 का लश्कर, 30,000 का लश्कर, 1.25 लाख का लश्कर और 9 लाख का लश्कर। मुख्तलिफ रवायात हैं, लेकिन एक चीज़ कॉमन है जी कि एक तरफ सिर्फ 72 लोग थे और चंद ख़वातीन और चंद बच्चे थे, और दूसरी तरफ आउट नंबर मतलब अनगिनत लोग। तो और इतने डरे हुए थे वो, मतलब इमाम हुसैन ने हर चीज़ वादे कर दी ना, हक व बातिल को वादे कर दिया। एक चीज़ तो ये दिखा दी कि यजीद कितना हद से आगे बढ़ गया था, और दूसरी ये चीज़ भी दिखा दी कि उम्मत कितना सोई भी थी, और ये चीज़ भी दिखा दी कि आज
لوگ کلمے کے نام پہ، اسلام کے نام پہ بوم بلاسٹ کرتے ہیں. آپ اگر ٹیررسٹ اٹیکس دیکھیں، آپ اگر اندازہ لگائیں نا، آپ کوئی کیلکولیشن کریں، کوئی ریسرچ کریں کہ جتنے بھی ٹیررسٹ اٹیکس ہوئے ہیں، خاص طور پہ آپ دیکھیں نا، ہر دور میں ایک مذہب جو ہے نا وہ مشہور ہوتا ہے دہشت گردی کے لیے. پری اسلامک جتنے بھی مذاہب ہیں وہ تھے، پھر کروسیڈرز کا دور آیا، نائٹس کا دور آیا، اور اب طالبان اور اس طرح کے آپ نام سنتے ہیں. آپ دیکھیں انہوں نے 90% اٹیکس جو ہے نا، اگر کوئی ٹیررسٹ اسلام کے نام پہ یا کلمے کے نام پہ دھماکے کرتے، 90% اٹیک کہاں ہوئے ہوں گے؟ مسلم ممالک میں، مسلمانوں کے اوپر، مسجدوں کے اوپر، سکولوں کے اوپر، کالجوں کے اوپر، یونیورسٹیوں کے اوپر، امام باڑوں کے اوپر. 10% ہوتے ہیں نان مسلم کے اگینسٹ. تو امام حسین نے یہ واضح کر دیا کہ اس طرح کے لوگ آئیں گے، اور وہ سامنے کھڑے تھے ان کے، جو کلمے کا نام لیں گے، اسلام کا نام لیں گے اور مسلمانوں کو ماریں گے. امام حسین کو جو مارنے آئے تھے اور مار بھی دیا، ساتھ میں 72 ان کے شہداء کلمہ پڑھ رہے تھے، اذانیں دے رہے تھے. دوسری طرف امام حسین بھی اذان دے رہے تھے، نماز پڑھ رہے تھے، اور امام حسین کو جب شہید کیا گیا وہ سجدہ کر رہے تھے. سجدے کے دوران ان پہ 12 ضربیں لگائی گئیں. مطلب آپ یہ دیکھیں کیا اس کھنجر کی حالت ہوگی. دیکھیں کسی جانور کو بھی حلال کرنا ہوتا ہے نا، تو تیز دھار والا یوز کیا جاتا ہے کہ اسے ایسے ایک ہی اس شاٹ میں جو ہے نا اس کی رگیں کٹیں اور اسے زیادہ تکلیف نہ ہو، مطلب جان فوراً سے نکلے. امام حسین کو جس کھنجر سے ذبح کیا جا رہا تھا 72 ضربیں لگائی گئی، 72 کہہ رہا ہوں، 12 ضربیں لگائی گئی، اور تب جا کے جو ہے نا گردن اتاری گئی. اور پھر ان کی جو بیٹی ہیں سکینہ، جن کا اس نوحے میں ذکر تھا، ان کو تماچے مارے گئے. مطلب کیسے مسلمان تھے وہ کہ سادات کے ساتھ یہ سلوک کر رہے تھے، جانتے پوچھتے کہ نبی کی اولاد ہیں. ہم تو سوچتے ہیں نا ہماری روح کانپ جاتی ہے. ہم کوئی بہت اچھے لوگ نہیں ہیں، ہم بھی گناہ گار لوگ ہیں. ہمیں بھی نہیں پتا ہمارا انجام کیا ہوگا آخرت میں، لیکن ایک چیز تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ ہم سے بھی زیادہ گناہ گار تھے، کہ وہ سادات کو تکلیف پہنچا رہے تھے. اور سادات کی خواتین جو تھیں ان کے ساتھ انہوں نے کیا رویہ رکھا. تماچے مارے گئے، ٹھیک ہے، کانوں سے جو ہے نا وہ پالیاں کس طرح سے چھینی گئیں حضرت سکینہ کی سلام اللہ علیہ کی، کیا کچھ نہیں کیا گیا. پھر ایک ایک بازار لے جایا گیا. پہلے اعلان کیا جاتا تھا کہ حسین کا خاندان آ رہا ہے، پھر پتھر مروائے جاتے تھے اور چادریں چھینی گئی تھیں، ان کا مال و اسباب لوٹا گیا. لیکن جان لے لی، رفقا لے لی، اس سے بڑی کیا چیز ہے. اور پھر جو ہے نا سب کو پتہ ہے کہ کیا ٹریٹمنٹ تھا. آج مجھے حیرت ان لوگوں پہ ہوتی ہے جو یزید کی صفائیاں دے رہے ہوتے ہیں. میں تو کہتا ہوں یزید خود بھی خبیث تھا، اور آگے جو آج اس کو ڈیفینڈ کرتے ہیں نا وہ بھی خبیث ہے. ان کو، اور سمپل سے ہم سیدھی بات جب ہمارے سامنے کوئی کرتا ہے نا، میرے سامنے خاص طور پہ کوئی زیادہ ہی اگر چوڑا ہو رہا ہو، تو میں کہتا ہوں بھائی ٹھیک ہے، ہاتھ اٹھاؤ اور دعا کرو کہ میرا انجام امام حسین کے ساتھ ہو اور تمہارا انجام تمہارے یزید کے ساتھ ہو. جو حق پہ ہوگا وہ اس دن سرخرو کھڑا ہوگا. ہمیں تو ڈر نہیں ہے، ہم مولائی ہیں بھائی، ہمیں کوئی ڈر نہیں ہے یہ بات کہنے میں. ہمیں پتہ ہے امام حسین حق پہ ہیں، جنتی جمانوں کے سردار ہیں، انہیں لگ پتہ ہے ہمیں. یہ جو آج بھی گستاخیاں کرتے ہیں کربلا کی شہداء کی شان میں یہ لوگ، انہیں لگ پتہ جائے گا. بہرحال جی ویڈیو بہت لمبا ہو جائے گا، ہم تو اس پہ ٹاپک پہ جتنا چاہیں بول سکتے ہیں. آپ کو یہ کیسا لگا کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا. ملیں گے، اپنا خیال رکھیے گا.